बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम आपके लिए बयान लेकर हाजिर हुए हैं हज़रत मौलाना क़ारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का। अल्लाह हजरत की मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह हजरत की कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए। बयान का उन्वान है अलविदा जुम्मे की फजीलत। चलिए दोस्तों, बयान को शुरू करते हैं। वतन को भी खैरबाद कहना पड़ा सहाबा किराम, और दूसरी तरफ उनको तमाम चीजें यूं मुयस्सर थी। हज़रत ज़ैद बिन हारिस है सब कह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, गुलाम है, बिकते बिकते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे। हुजूर ने खरीद लिया। वालिद को पता चला कि मेरा बेटा मक्के में है, तलाश करते करते हुजूर के पास आ पहुंचा। हुजूर ने फरमाया मैंने तुझे आजाद कर दिया, तो अपने बाप के साथ जा सकता है। ज़ैद बिन हारिस खड़े होकर के कहने लगे, मैं अपने बाप के साथ तो तब जाऊं जब मुझे सरकारे मदीना जैसा शफीक बाप कहीं और मिलता। किस कदर सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहीमाना और करीमाना जिंदगी है कि सहाबा किराम को यूं गर्विदा कर दिया। लेकिन जालिमों ने, दुश्मनाने दीन ने सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं बख्शा। रात दिन प्रोग्राम बनाते थे, हर वक्त तजवीजें लड़ाते थे, कौन सी सूरत है इनको खत्म करने की, क्या तरीक़ेकार हो सकता है। चुनाचे एक रोज प्रोग्राम बनाया कि भाई सारे इकट्ठे होकर अबू तालिब के पास चलो, फिर कोई बात बनेगी। गलतकार लोग रात दिन तजवीजें ही बनाया करते हैं। इकट्ठे होकर के आ गए अबू तालिब के पास और आकर के कहने लगे, अबू तालिब तेरे बुढ़ेपे का लिहाज है, तू मक्के का सरदार है, बड़ा मुअज़्ज़िज़ आदमी है, वरना इस नबी को तो नऊज़ुबिल्लाह हमने कभी से उड़ा दिया होता। हम कोई थोड़े, तौबा, हमारी ताकत का कोई अंदाजा कर सकता है? तेरी सरदारी का लिहाज है, तेरे बुढ़ेपे का लिहाज है। अबू तालिब कहने लगा, क्या बात है, तुम्हें क्या? हजारों लाखों लोग गुज़िश्ता रमज़ानुल मुबारक में जिंदा थे, कारोबार कर रहे थे, खाना पीना कर रहे थे, इतने गाफिल थे कि उनके दिल में इस बात का गुमान तक भी नहीं था कि हम दुनिया से जाएंगे। मौत पे सही मायनों में यकीन तक न था। लेकिन खुदा का फैसला अटल होता है। साल भर के अंदर अंदर मुख्तलिफ बहानों से मौत वाक़े हुई, आज कब्रों में है, और ना मालूम आइंदा रमजान के आने से पहले पहले हम में से कितने लोग कब्रों में जा चुके हो। ना मालूम हम में से किस किस की बारी इसी साल में है। ये सारी चीजें अगर हम तसव्वुर करके, ध्यान करके अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर में गिरियाजारी करें, आजिज़ी और इंकिसारी करें, तो उस हदीस के मूजिब बन सकते हैं। इरशाद गरामी या इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाते हैं कि अल्लाह पाक आखिरी रमजान की रात में फरिश्तों को जमा करके फरमाते हैं, ऐ फरिश्तों, इन लोगों ने रोजे भी रखे, तरावियां भी पढ़ी, कुरान मजीद की तिलावत भी की, अब इनको क्या मिलना चाहिए? फरिश्ते अर्ज करेंगे, इलाहुल आलमीन, जब मजदूर अपनी मजदूरी का पूरा काम कर चुके, वो अपनी मजदूरी का हक रखता है। अल्लाह पाक फरमाएंगे, फरिश्तों, मुझे अपनी किबरियाई की कसम, मुझे अपनी उलूहियत की कसम, मुझे अपनी इज्जत की कसम, मुझे अपने जलाल की कसम, मुझे अपनी शान किबरियाई की कसम, तुम गवाह हो जाओ, मैंने इन लोगों को माफ कर दिया। अल्लाह पाक की मग़फ़िरत आम्मा का दरियाए करम बहता है। आज भी अगर कोई महरूम है तो फिर उसने तो महरूम ही रहना है। उसके मुकद्दर खोटे, उसने अपने आमाल को इतना खोटा कर लिया कि आम में दरियाए आम बहा, दरियाए करम खुदावंद ज़ुल जलाल का बहा, फिर भी कतरा नसीब नहीं हो सका, तो और कम मिलेगा। और ये सारी चीजें कदरदानी की हैं। जब मुसलमान कुरान करीम की कदरदानी किया करते थे तो उनके यकीन और नजरियात कुछ और थे। मुसलमान का ये यकीन था कि कुरान करीम का एक एक लफ्ज हक है, सच है, पक है। क्यों? इसलिए कि उसने तो, जिसने कुरान मजीद हाथ में उठाया और सूरत फातिहा की तिलावत की और अलिफ लाम मीम के बाद वो जब पढ़ने लगा तो कुरान मजीद ने खुद कहा, और मेरे तिलावत करने वाले, पढ़ने वाले, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही, दिल मिल यकीन के साथ मेरी तिलावत ना करना, कच्चा यकीन रखते हुए मेरी तिलावत करने की कोशिश ना करना। ला रैब फीही, ये वो किताब है जिसके आईन में, जिसके कानून में, जिसके अहकाम में जर्रा बराबर भी शक की गुंजाइश नहीं।
وہ سب سے پہلے مطالبہ کرتا ہے پہلے یقین کامل پیدا کر، اس کے بعد تلاوت کی طرف آنا، اور فرمایا ادب کرنا بھی سیکھ لے، لا یمسہ الا المطہرون، خبردار قرآن مجید کو بغیر وضو کے ہاتھ نہیں لگانا۔ کیوں؟ اس لیے تنزیل من رب العالمین، یہ رب کی طرف سے آیا ہوا کلام ہے، کسی آدمی کا کلام نہیں، کسی وزیر کا کلام نہیں، کسی بادشاہ کا کلام نہیں، یہ خداوند ذوالجلال کا کلام ہے، اس کی کریمی کا کیا کہنا۔ ارے رمضان المبارک میں اتنی رحمت عامہ کا دریائے کرم بہایا گیا، فرمایا اے میرے بندے تو مانگ کیا مانگتا ہے؟ صحابہ کہتے ہیں کہ صبح سے لے کر شام ہو جاتی تھی، اور رات سے صبح سے لے کر شام ہو جاتی تھی، اور شام سے صبح آ جایا کرتی تھی، لیکن صحابہ کرام اس قدر اللہ پاک سے مانگتے تھے، ان کی آنکھ کا مانگتے مانگتے آنسو خشک نہیں ہوا کرتا تھا۔ اور آڑے سے آڑے وقت میں، اور یقین اصل میں جب تک خدا کی ذات پہ یقین کامل نہ ہو، خدا کے کلام پہ یقین کامل کیسے آئے گا؟ اس کی ذات پہ یقین کامل پیدا ہونا یہ شرط ہے، لا بدی امر ہے۔ صحابہ کرام نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد پہ یقین کیا، مصیبتوں تکلیفوں پریشانیوں کی پرواہ نہ کی۔ تاریخ میں کوئی یہ ثابت نہیں کر سکتا کہ کبھی کسی صحابی نے یہ گلہ کیا ہو، یہ شکوہ کیا ہو کہ ایمان کی وجہ سے مجھ پہ مصیبتوں کے پہاڑ آ پڑے، میں نے بڑی غلطی کی ہے، ایمان قبول کر کے میں نے غلطی کی ہے۔ کوئی صحابی یہ نہیں کہتا، کبھی نہیں کسی نے، چاہے اس کی اپنی جان پہ پڑے، اور چاہے صحابہ کو اپنے بچوں کے قیمے اپنی آنکھوں سے دیکھنے پڑے، اور چاہے صحابہ کرام اور صحابیات نے اپنے بچوں کو پیاسے اور بھوک کے مارے اپنی گود میں اتنی زبان باہر نکال کر تڑپ کر ایڑیاں رگڑ کر مرتے تو دیکھا، پر صحابی نے کبھی اس بات کا اپنے زبان سے اقرار نہ کیا اور گلہ نہ کیا، شکوہ نہیں کیا کہ خدا پر ایمان لانے کی وجہ سے میرے بچے کا کیا حال بنا ہے۔ آج وہ یقین نہیں، جنہیں وہ یقین ملا ان کے کچھ اور حالات ہیں۔ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہے، باپ بت گر نہیں بلکہ بت پرست ہے، بت بنانے والا ہے، بت پرست بھی ہے، بت پرست نہیں بلکہ بت گر ہے، بت بناتا ہے۔ عجیب تجارت نکال رکھی تھی خلیل اللہ کے باپ نے، والد نے۔ کئی لوگ یہ کہتے ہیں کہ آزر کی عقل ماری گئی تھی، پتھروں کے خدا بناتا تھا۔ پتھر کے خدا بنانا مشکل ہے، کیا ہم نے اپنے آپ کو خدا نہیں بنایا ہوا؟ قرآن کہتا فرأیت من اتخذ الہہ ہواہ، آپ ان لوگوں کو بھی دیکھیں گے جنہوں نے اپنی خواہشات کو، اپنی مرضیات کو اپنا خدا بنایا ہوا ہے۔ جو دل میں آ گیا، جو میرے پسند آئے وہ صحیح، اور جو میری سمجھ میں نہ آئے وہ غلط۔ قرآن کریم کا فیصلہ ہے کہ اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان لوگوں کو بھی تو دیکھیں گے جنہوں نے اپنی خواہشات کو، اپنی مرضیات کو، اپنی تمناؤں کو اور اپنی اغراض کو، اپنے مقاصد کو اپنا الہ بنایا ہوا ہے۔ آج ہم کب سوچتے ہیں کہ خدا کا فرمان کیا ہے؟ ہم تو یہ سوچتے ہیں کہ میری غرض کہاں ہے، میرا فائدہ کیسے ہے۔ بس یہ فرق ہے صحابہ کے ایمان میں، میرے اور آپ کے ایمان میں۔ صحابہ یہ کہتے تھے میری جان بچے یا نہ بچے، ایمان بچے۔ ہم کہتے ہیں کارخانہ لگے، بنگلہ بنے، کوٹھی تیار ہو، ایمان کا بیڑا غرق ہوتا ہے تو ہو جائے۔ یہ فرق ہے ہم میں اور صحابہ کرام میں۔ ابراہیم علیہ السلام کا والد بت بناتا ہے پتھر کے، اور ہم نے اپنے آپ کو بت بنایا ہوا ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات و صفات میں کوئی شرک کرتا ہے، اس کی عقل کا دیوالیہ نکل جاتا ہے، دیوالیہ نکل جاتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے سر پہ ٹوکرے میں پتھروں کی بت بنا کر کے رکھ دیتا، جا میرے بیٹے خداؤں کو بیچ کے آ، معبودوں کو بیچ کے آ۔ ابراہیم علیہ السلام بازار میں گلی میں نکلتے ہیں، آواز لگاتے ہیں لوگوں لے لو خدا پر ہیں جھوٹے، خدا خریدنے والوں آؤ، جس نے خدا خریدنے ہو وہ آ جائے۔ اور کبھی کبھی ایسا ہوتا کہ جو کل دے کر آئے تھے، بچے عورتیں آئی، انہوں نے کہا کل جو تو خدا دے گیا تھا اس کا تو کان نہیں ہے، ہمیں تبدیل کر دے۔ کل جو تجھ سے ہم نے خدا مول لیا تھا اس کی تو ٹانگ نہیں ہے، لنگڑا خدا ہمیں نہیں چاہیے۔ تو ابراہیم علیہ السلام ایسے خداؤں کی جو پتھروں کے بنائے ہوئے تھے ان کے ناک میں رسی ڈال کر نیچے گھسیٹ کر لاتے۔ باپ کہتا یہ کیا؟ انہوں نے کہا یہ لینے والوں نے واپس کر دیے، مجھے ٹوکرے میں رکھتے ہوئے بھی شرم آئی۔ ہائے ہائے ابراہیم، تو
तुम कितने खुदा को माने हुए हो। तुम हर रंग में ये समझाने की कोशिश कर रहे हो कि खुदा के सिवा हाजत रवा कोई नहीं, मुश्किल कुशा कोई नहीं, बिगड़ी बनाने वाला कोई नहीं, अरे किसी को बसाकर उजाड़ने वाला कोई नहीं, आबाद को बर्बाद करने वाला कोई नहीं, और बर्बाद को आबाद करने वाला उसकी जात के सिवा कोई आई नहीं। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ये हरकतें देखता रहा आज़र कहने लगा मुझे पता चल गया तू मेरी बात के खिलाफ है, मैं बुत बनाता हूँ, खुदा बनाता हूँ, तो इनके खिलाफ मालूम होता है। वो थोड़ा सा मौका मिल गया खलीलुल्लाह को, फरमाने लगे ऐ मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़कुरु फिल किताब इब्राहीम इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या। ऐ मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी किताब मुकद्दस में जरा जिक्र तो करो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, कितने सच्चे पैगंबर थे। उन्होंने अपने बाप से कहा इज़ क़ाल लि अबी या अबती लिमा ताबुदु मा ला यस्मउ वला युबसिर वला युगनी अन्का शैआ। ऐ मेरे अब्बा जान, इन खुदाओं की, इन बुतों की पूजा करने से क्या फायदा जो ना नफा पहुंचा सके, ना नुकसान पहुंचा सके, ना देख सके, ना सुन सके। आज सारा चांद कहता है इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वालिद पागल था, वो लोग बड़े बेवकूफ और अहमक थे जो पत्थरों को खुदा मानते थे, जो न सुने न देखे न नफे नुकसान के मालिक बन सके। अरे तुम कौन से अक्लमंद हो, आज तुमने खुदा को छोड़कर खुदा के बंदों को मुश्किल कुशा समझा हुआ है। क्या आज लोग नहीं कहते फला यूं कर देगा, फलाना मुल्क को आसमान में ले जाएगा, फलाना मुल्क को चांद पे पहुंचा देगा, फलाना मुल्क को यूं कर देगा। अल्लाह पाक फरमाते हैं ओ जालिमो, तुम अपनी जुबानों से क्या बक रहे हो। अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिमीन, कौन है मुझसे बड़ा बादशाह, कौन है जमीनों का मालिक, कौन है आसमानों का मालिक। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। बरकतें मेरे हाथ में है, राज सारे जहान में मेरा। खामखा लोग अपने आप को खुदा बनाए बैठे। फरमाया जो मैंने कुरान भेजा है, जो तुम्हारे लिए साबता बना करके भेजा है, जो दस्तूर बना करके भेजा, तुम्हें इसकी पैरवी करनी पड़ेगी। अगर तुम इसके अलावा और नजरियात लेकर आओगे और दस्तूरी जिंदगी बनाओगे और अपने तरह तरह के आईन बना करके बैठोगे, अल्लाह पाक फरमाते हैं मेरे आईन में तुम शिरक करोगे, फिर मेरे यहाँ तुम्हारे लिए कोई ठिकाना नहीं। खुदा का भेजा हुआ दस्तूर, खुदा का भेजा हुआ आईन और इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ दस्तूर, उसकी खिलाफ वर्जी देखना आंखों से कितनी गलती है। आज हम क्या कर सकते हैं। सैयद अताउल्लाह शाह साहब बुखारी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह पाक की करोड़ रहमतें नाजिल हो इस मर्द कलंदर की कब्र मुबारक पे, आमीन का। लाहौर में तकरीर फरमाई और मौका था, राज्यपाल ने रंगीले रसूल के नाम से एक रिसाला किताबचा लिख मारा, उसमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की। ये भी वही वक्त था, शाह जी ने तकरीर फरमाई, दाईं तरफ उलमा बैठे थे, सामने मजमा बैठा था, बाईं तरफ कुछ उबाश किस्म के लोग बैठे थे, नौजवान। शाह जी ने पहले दाईं तरफ मुंह करके खिताब करते हुए फरमाया कि उलमा की जमा, वो सामने देखो, ऐसा सिद्दीका दुपट्टा लहरा रही है और तुमसे सवाल करती है कि तुम्हारे अब्बा की आबरू पे काफिर ने हाथ डाला है। और फिर बाईं तरफ खिताब करते हुए फरमाया नौजवानों, वो देखो अपनी कब्र से फातिमा ज़हरा निकल आई है और दुपट्टा उतार कर कह रही है कि नौजवानों तुम कहां सो गए, काली कमली वाले की इज्जत पे हाथ मारा है। मेरे अब्बा की आबरू पे लोगों ने हाथ मारने शुरू कर दिए, तुम किसका कलमा पढ़ोगे। नमाजी भी बैठे थे, हाजी भी थे, गाजी भी थे, नेक परहेजगार सखी भी थे, खैरात करने वाले भी थे, मगर उन नौजवानों में एक नौजवान है, आलिम नहीं, हाफिज नहीं, कारी नहीं, हाजी नहीं, बल्कि पुख्ता और लंबा चौड़ा नमाजी भी नहीं। बस वहीं से दिल में सोच बैठा मेरी जिंदगी काहे की, लानत इस जिंदगी पे, मैं दुनिया में जिंदगी गुजार रहा हूं, काली कमली वाले की जात पे हरफ आए, मेरी जिंदगी किस काम की। घर गया और जाके खामोश लेट गया।
अम्मा ने पूछा क्या बात है, किसी से लड़ झगड़ करके तो नहीं आया, उदास सा क्यों है? कहने लगा नहीं नहीं, लड़ाई मैंने किससे करनी है। तो अम्मी जान कहने लगी परेशानी की क्या बात है, चंद दिन तेरी शादी के बाकी, अब तो खुशी खुशी रहा कर। आंखों में आंसू ले आया और कहने लगा अम्मी जान शादी मुलतवी कर दे, मेरी शादी को मुलतवी कर दे। उसने कहा क्यों? कहने लगा अब तो शादी कहीं और ही जाके करनी है, अब यहां शादी नहीं करनी। छुपे छुपे छुरा बना रहा है, तैयारी कर रहा है। मैं उसको जिंदा नहीं छोड़ूंगा जिसने काली कमली वाले के दामन पे हाथ मारा है, जिसने सरकार मदीना की आबरू पे हाथ डालने की कोशिश की, जिसने शहनशाह कायनात की इज्जत पे हाथ साफ करने की कोशिश की। अब दोनों दुनिया में नहीं रहेंगे, या राजपाल रहेगा या इल्मुद्दीन रहेगा, दोनों नहीं रहेंगे। तैयारी कर रहा है। अम्मी कहती है इस तरीके से परेशान ना हो, मैंने तो तेरी शादी की तैयारी की हुई है, बड़ी खुशी का वक्त है, अनकरीब तेरी दुल्हन को ले आऊंगी, घर में बागो बहार होगी। इल्मुद्दीन कहने लगा बस अम्मी जान शादी हो चुकी, बागो बहार तो अब किसी और ही जगह आए तो आए। आखिरकार माँ बेटों में गुफ्तगू जारी रही। सोचा कि मेरी माँ कहीं रो रो कर न मर जाए, बिल आखिर इसरार के बाद बता दिया कि अम्मी जान शादी का प्रोग्राम बिल्कुल मुलतवी करता हूँ, और अब सरकार मदीना के रसूलुल्लाह के दुश्मन को जब तक खत्म ना कर दूं उस वक्त तक मुझे चैन नहीं आएगी। माँ भी माँ थी, दामन फैला दिया, झोली फैलाकर कहने लगी मेरे बच्चे और नौजवान, अगर तेरे ऐसे अज़ाई में इरादे हैं, मैं गरीब, मैं अनपढ़ औरत अल्लाह पाक की हुजूर में दुआ मांगती हूँ, मौला मेरे बच्चे को कबूल फरमा। दुआ मांग रही है, मशवरे नहीं करता, तदबीरें नहीं बनाता, तजवीजें नहीं करता, यार दोस्तों से पूछता नहीं फिरता, जिसने कुछ करना हो वो नहीं पूछा करता। वह छुरा लिया और अनारकली के बाजार में पहुंचा और वहां जाकर के राजपाल को छुरा मारा और उसे खत्म करने के बाद खुद थाने में पेश हो गया। अंग्रेज का जमाना था, आखिर गिरफ्तार तो होना ही था। मियां वाली जेल में डाल दिया गया। बंबई से बड़े बड़े वकीलों को बुलाया। पाकिस्तान के बानी मोहम्मद अली जिन्ना जो उस वक्त वकालत किया करते थे, उनको बुलाया गया। तो जब मुलाकात की जेल में तो यूं कहा कि इल्मुद्दीन इनकार तू कर दे, छुरा मैं लूंगा। उसने कहा कैसे? कि इससे इनकार कर दे कि राजपाल को मैंने नहीं मारा। कहने लगा नमाजी मैं नहीं, हाजी मैं नहीं, लंबे चौड़े परहेजगार मुत्तकी मैं नहीं, तस्बीह मैंने नहीं फेरी, तिलावतें मैंने नहीं की, अरे सारी उम्र गुनाहों में गुजारी, एक ही तो नेकी की है, उसी से इनकार कर दूं? तुम्हें किसने कहा कि मेरा प्रोग्राम बचने का है? मैं बचने का इरादा ही नहीं रखता। चुनाचे साफ कह दिया वकील साहब ने कि बचना मुहाल है, बस किस्सा खत्म है, ये इनकार नहीं करेगा, बचेगा नहीं। चुनाचे सजाए मौत आखिर हुई। मौलाना काजी हसन अहमद शुजाबादी सब कहते रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जिस वक्त जेल में मुलाकात करने गए तो जेल के सुपरिटेंडेंट ने बतलाया कि रात को इल्मुद्दीन की कोठड़ी से ऐसे नूर की रोशनी निकलती है, आसमान तक बुलंद हो जाती है। तमाम लोगों ने देखा, सब लोग देखते थे। बिलाखिर वो घड़ी आ पहुंची, सजाए मौत हो गई, फांसी का वक्त करीब आ गया, फंदे के करीब पहुंचा। अजीज रिश्तेदार आए, मिलने जुलने वाले लोग, मुसलमान हमदर्द आदमी कहने लगे इल्मुद्दीन कोई तमन्ना हो तो बताओ, कोई आरजू हो तो कह लो, किसी किस्म की हसरत हो तो बयान करो। फंदा पकड़ कर कहने लगा बस अब एक ही तमन्ना है, एक ही आरजू है, एक ही हसरत है, और वो ये कि जो तजल्ली, जो नूर, जिस चीज का दीदार जेल की कोठड़ी में बार बार हुआ, इल्मुद्दीन की तमन्ना बस अब हर वक्त वही दीदार करता रहूं। इल्मुद्दीन तो दुनिया में अब नहीं रहेगा, तेरा आखिरी वक्त आ पहुंचा, फंदा तेरे सामने फांसी का मौजूद है। चूम के कहने लगा लोगों तुम्हारी नजरों में ये मौत का फंदा है, मेरी नजरों में महबूब को मिलने का दरवाजा है। तुम इसको मौत का फंदा कहते हो, मैं इससे आका से मिलने का एक दरवाजा कहता हूं। इधर मौत आएगी, उधर मैं अपने आका से मिलूंगा। मुझे बड़ी खुशी है, मैं गम में जान कतन नहीं दे रहा, बस यकीन बैठ जो गया। देखा दुनिया ने कि दुनिया के सामने क्या हुआ, और सहाबा इकराम का तो क्या कहना
کہ انہوں نے اپنے اپنے وقت میں اور اپنے اپنے انداز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک ایک حکم پہ جان کی بازی لگائی. توحید باری تعالیٰ صحابہ کرام جب بیان کرتے تھے، اپنے ایمان کا اعلان کرتے تھے تو سارے کافر دشمن ہو جاتے تھے، اپنے بھی پرائے. یاریاں ٹوٹتی تھی، رشتہ داریاں ٹوٹتی تھی، عزیز و اقارب الگ ہوتے تھے، مقام جاتا تھا، کو بھی خیر بات کہنا پڑا صحابہ کرام. اور دوسری طرف ان کو تمام چیزیں یوں میسر تھی. حضرت زید بن حارث ہیں سب کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، غلام ہیں، بکتے بکتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، حضور نے خرید لیا. والد کو پتا چلا کہ میرا بیٹا مکے میں ہے، تلاش کرتے کرتے حضور کے پاس آ پہنچا. حضور نے فرمایا میں نے تجھے آزاد کر دیا، تو اپنے باپ کے ساتھ جا سکتا ہے. زید بن حارث کھڑے ہو کر کے کہنے لگے میں اپنے باپ کے ساتھ تو تب جاؤں جب مجھے سرکار مدینہ جیسا شفیق باپ کہیں اور ملتا. کس قدر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحیمانہ اور کریمانہ زندگی ہے کہ صحابہ کرام کو یوں گرویدہ کر دیا. لیکن ظالموں نے، دشمنان دین نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں بخشا. رات دن پروگرام بناتے تھے، ہر وقت تجویزیں لڑاتے تھے. کون سی صورت ہے ان کو ختم کرنے کی، کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے. چنانچہ ایک روز پروگرام بنایا کہ بھی سارے اکٹھے ہو کر ابو طالب کے پاس چلو، پھر کوئی بات بنے گی. غلط کار لوگ رات دن تجویزیں ہی بنایا کرتے ہیں. اکٹھے ہو کر کے آ گئے ابو طالب کے پاس اور آ کر کے کہنے لگے ابو طالب تیرے بڑھیپے کا لحاظ ہے، تو مکے کا سردار ہے، بڑا معزز آدمی ہے، ورنہ اس نبی کو تو نعوذ باللہ ہم نے کبھی سے اڑا دیا ہوتا. ہم کوئی تھوڑے، توبہ، ہماری طاقت کا کوئی اندازہ کر سکتا ہے؟ تیری سرداری کا لحاظ ہے، تیرے بڑھیپے کا لحاظ ہے. ابو طالب کہنے لگا کیا بات کے لیے پہنچے، کیا لگا یہ تمہارا بھتیجا ہمیں ہر وقت گالیاں نکالتا ہے، ہر وقت ہمیں گالیاں دیتا ہے تمہارا بھتیجا. ابو طالب نے حضور انور سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو بلوا بھیجا. حضور تشریف لے آئے. ابو طالب کہنے لگے او میرے یتیم بھتیجے، یہ مکے کے لوگ شکایت کرتے ہیں، کہتے ہیں تیرا بھتیجا گالیاں نکالتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چچا جان ساری عمر میں کبھی بھی کسی کو کسی حال میں بھی گالی نہیں دی. پتھر میں نے کھائے، مار میں نے کھائی، رات دن ان کی مار سہتا ہوں، میں نے تو کبھی گالی تو کیا بد دعا بھی نہیں دی. مکی کا کون سا چوک ہے جس میں انہوں نے مجھے نہیں مارا؟ کون سی وہ جگہ ہے؟ صحابی کہتا ہے امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے چوک میں کھڑے ہو کر لوگوں کو قرآن مجید سنا رہے ہیں. میں اس وقت تک مسلمان بھی نہیں تھا. میں نے دیکھا چاروں طرف کافروں کا مجمع لگا ہوا ہے، کوئی پتھر مار رہا ہے، کوئی اینٹ مارتا ہے، کوئی روڑے مارتا ہے، کوئی ہڈی مارتا ہے پھینک کر. چاروں طرف سے مار پڑ رہی ہے اور سرکار مدینہ بلا تحمل قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے ہیں. زخموں سے خون کے پھوارے چھوٹ رہے ہیں. ایک عورت نے کوٹھی پہ سے آواز دی اے زینب تم کہاں چلی گئی، تمہارے ابا کو لوگوں نے لولوان کر دیا. حضرت زینب اپنے گھر سے نکلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانی کا پیالہ لے کر. زینب کی آنکھوں نے دیکھا سرکار مدینہ کا تمام جسم زخمی ہے، لہو میں کپڑے بھی تربتر ہیں، شرابور ہیں. بیٹی اپنے باپ کو لپٹ گئی، ابا جان گھر چلو، یہ لوگ کیوں مارتے ہیں؟ کیا وجہ ہے؟ مار کیوں پڑی؟ کیا ہوا؟ آپ تو کسی کا مال نہیں چھینتے، ادھار لے کر واپس کرتے ہو، محافظت کرتے ہو، سب کی عزت کرتے ہو، صلہ رحمی فرماتے ہو، آپ کو لوگ کیوں مارتے ہیں؟ فرمایا بیٹی تجھے معلوم نہیں، میں ان تمام لوگوں کو یہ کہتا ہوں ساری کائنات کا مالک وہ ایک خدا ہے، اس پر یہ برف ریوتا ہوتے ہیں. اس کی یہ وجہ ہے ان سب کے ناراض ہونے کی. میں خدا کا قرآن سناتا ہوں، اللہ کی توحید کا پیغام ان تک پہنچاتا ہوں. مورخین نے لکھا ہے حضرت زینب نے پانی کا پیالہ پیش کر دیا، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ مبارک میں لے کر کلی جو کی تو منہ سے لہو آیا. وہ مار صحیح ہے کالی کملی والے نے، خدا کی قسم. حضور فرماتے ہیں بخاری شریف میں حدیث موجود ہے کہ اللہ کی راہ میں جتنی میں نے مار کھائی اس زمین کے اوپر اس آسمان کے نیچے اتنی کسی نے مار نہیں کھائی. اور بلکہ ایک مقام پہ آتا ہے یوں فرمایا کہ اور تو اور رہے، غیر تو غیر رہے. میری پیدائش کے وقت میں جس چچا نے مٹھائی بانٹی تھی، جس نے باندیاں اور غلام آزاد کیے تھے،
میرے بدن پہ میرے جسم پہ ایسی جگہ نہیں جہاں پہ سگے چچے کے ہاتھ کا پتھر نہ لگا. کوئی مذاق ہے؟ ابو طالب کے سامنے حضور بیٹھے ہیں. فرمایا چچا جان میں نے تو کبھی کسی کو گالی نہیں دی, میرا گالی دینے کا پروگرام ہی نہیں, مزاج ہی نہیں, میں کیوں گالی دوں کسی کو. وہ وہیں پہ بیٹھے تھے, مکے کے جو بڑے بڑے شیطان تھے وہ وہیں موجود تھے. کہنے لگے کون کہتا گالی نہیں دیتے, ہر وقت نکالتے ہو گالیاں. اس نے کہا نا میں نے گالیاں کب نکالی. انہوں نے کہتا نہیں کہ سارے جہان کے خدا جھوٹے ہیں, تمام خدا غلط ہیں, بس ایک خدا صحیح ہے, وہی حکم الحاکمین. انہوں نے کہا یہ گالی ہے کہ ہاں یہی تو گالی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے نزدیک اگر یہ گالی ہے تو مجھے خدا کا حکم ہے کہ میں یہ پیغام پہنچاتا رہوں چاہے میری ہڈیاں بھی ختم کر دی جائیں. ابو طالب بیچارہ کیا سمجھتا, وہ سمجھا کہ ضد کر رہے ہیں, ضد ہو رہی ہے. آئے آئے کہہ بیٹھا, کہنے لگا میرے بھتیجے اب اگر تو ان کی بات کو نہیں مانتا تو آج کے بعد میرا سہارا نہ تکنا. یہ سہارے والا مسئلہ بڑا غلط ہے. بے شک. کوئی کہتا ہے کہ جی میرے ماں باپ ہے, اگر میں کما کے نہ کھلاؤں تو وہ بھوکے مر جائیں گے. کوئی کہتا ہے جی میرا استاد ہے, اگر ہم نہ اس کو کھلائیں تو وہ مر جاتا. مقتدی کہتے ہیں کہ اگر امام کو ہم نہ کھلائیں تو اس کا تختہ کبھی سے نکل گیا ہوتا. یہ سہارے, اللہ پاک نے سارے سہارے توڑے. ابو طالب کہنے لگا میرا سہارا نہ تکنا, میں اب تمہارا ساتھ نہیں دے سکتا. سرکار دو عالم سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. فرمایا چچا جان آج تک تم نے غلط سمجھا کہ میں تمہاری کمر پہ تمہارے بلبوتے پہ یہ سب کچھ کر رہا ہوں. ہٹو آپ بھی ایک طرف ہو کے دیکھ لو, وہ خدا میری حفاظت کرنے والا, وہ مالک کے کائنات, وہ بے نیاز خدا ہے, وہی میری حفاظت کرے گا. مکے کے لوگ پہلے تو اکڑے, کفر کی یہ عادت ہے, پہلے اکڑتا ہے, بڑا زور دکھاتا ہے, ہم یوں کر دیں گے, دیکھ رہا جی ابھی رگڑ دیتے ہیں, اور جب سامنے آئے اسی وقت ہی کر کے چپ ہو جاتے ہو. نہیں جی نہیں, ایسی دیر میں گل کی تھی, کو لڑا لگے, بس فوراً ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اسی وقت. پہلے دماغ میں تھوڑی سی خرخشی ہوتی ہے, جب سامنے آیا حق, جال حق کو زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا, جب حق آئے گا باطل بھاگے گا, اسلام آئے گا تو کفر کا ستیہ ناس اور بیڑا غرق ہوگا, رہ ہی نہیں سکتا کفر پھر. اور مجھے افسوس ہے کہ آج کی دنیا میں تمہارے پاس 6666 قرآن کی آیات موجود ہیں. ارے 8 لاکھ سے زیادہ پیغمبر کے ارشادات کا ذخیرہ موجود ہے. 1,29,000 صحابہ کرام کے قول و افعال اور عمل موجود ہے, اور بڑے بڑے بزرگ اور ائمہ کی زندگی موجود ہے. آج بھی لوگ کیا کہتے ہیں, مجھے پتہ نہیں کیڑے پاسے حق ہے, سانو تے ایویں نظرتا ہے. کتنی بڑی بے ایمانی کے الفاظ ہیں. کاکا جے ہن تائیں پتہ نہیں لگا تو پھر لگنا ہی نہیں. جو اب تک پتہ نہیں لگا پھر لگے گا قبر میں, پھر آگے پتہ لگے گا, پھر پرسلات میں پتہ لگے گا, پھر موت کے جھٹکے جو وقت پتہ لگے گا. اگر اب بھی تجھے قرآن سمجھ میں نہیں آیا تو پھر آئے گا ہی نہیں, پھر کب آنا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پروگرام میں دخل اندازی کرنے والے لوگ دنیا میں اس قدر ذلیل ہو کر کے مرے کہ تاریخ آج ان کے بعد کوئی اور ایسی نظیر پیش نہیں کر سکتی. فرمایا فلا تطع المکذبین ودوا لو تدہن فیدہنون. اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ بالکل بھی ڈھیلے نہ پڑے, ان کے پیچھے نہ لگنا, میں خدا آپ کا نگہبان اور محافظ ہوں, کوئی پرواہ نہ کرو, آپ ہے اور میں ہوں, بس کسی کی کیا حاجت باقی ہے. تو صحابہ کرام نے اپنے اپنے وقت میں ایسا انداز اختیار کیا, اللہ غنی, مرد تو مرد رہے, عورت ہے, عورت ساتھ ہے. اور کتنی خوش نصیب مائی ہے, خامند بھی صحابی, بیٹا بھی صحابی, خود بھی صحابیہ, خود بھی صحابیہ. ارے قربان کر دوں 2 جان کی دولت ہے اس مائی کی جوتے سے اڑی ہوئی خاک پہ, جس کا پورا گھرانہ کالی کملی والے کا غلام بن چکا ہو, اور غلام بھی اس طرح کا. ابو جہل کو مکے میں صرف سمیہ ملتی تھی, اسے اور کوئی نہ ملا. اسے ڈھونڈ کر کیوں لایا؟ ایماندار اور بھی تو تھے, اس کے بیٹے کو پکڑ کے لاتا, اس کے خامن کو پکڑ کے لاتا, خاندان کے اور لوگوں کو اس طریقے سے کیوں نہیں مارا؟
اس لیے کہ بیٹا جوان تھا, خامند بھی طاقتور تھا اور لوگوں کی جانوں میں جان تھی. ابو جہل مکے کا بدماش تھا, کہنے لگا کمزور کو مارنا آسان ہے, کمزور کو مارنا آسان ہے. سمیہ اس قدر بڑھیپا طے کر چکی تھی, گردن ہلتی تھی, زبان تتلاتی تھی, ہاتھ حرکت کرتے تھے, گردن میں ہاتھ پاؤں میں راشا آ چکا تھا, لیکن خداوند ذوالجلال کا دیا ہوا ایمان اور نبی کا عطا کردہ کلمہ اور اللہ کی توحید کو سمیہ نے اپنی رگوں میں ایسا بسایا تھا کہ زمین و آسمان ہل سکتے ہیں پر سمیہ کے ایمان میں فرق نہیں آ سکتا. اتنا مضبوط ایمان تھا. ابو جہل سارے مکے میں سے ڈھونڈ کے لایا بڑھیا کو. پتا چلا یہ جو کمزوروں کو لوگ مارا کرتے ہیں, غریبوں کو ستایا کرتے ہیں, محکوموں پہ ظلم کیا کرتے ہیں, پتا چلا کہ ان شیطانوں نے یہ چال ابو جہل سے سیکھی ہے اور اسی کی نسل ہو تو کوئی پتہ ہی نہیں, ورنہ اور مکے میں مل سکتے تھے. سمیہ کو چھانٹ کے کیوں لایا؟ اس لیے کہ یہ بوڑھی ہے, کمزور ہے, ڈر جائے گی, عمر رسیدہ عورت ہے, گھبرا جائے گی, بڑھیپے میں ویسے بھی دل کمزور ہو جاتا ہے. لا کر میدان میں کھڑی کر دی, پیروں میں رسی باندھ دی, ہاتھوں میں رسی باندھ دی اور برچا لے کر کہنے لگا سمیہ اب دو راستے ہیں, یا جان بچا یا ایمان بچا, تیسرا راستہ نہیں ہے. سمیہ فرمانے لگی او ظالم تو کیا سمجھتا ہے, جو برچا تو مجھے مارنے کے لیے دکھاتا ہے, میں تو محبوب کا دروازہ کھولنے کے لیے اس کو چابی سمجھتی ہوں. تو مجھے برچا دکھا رہا ہے مارنے کے لیے, اور مرنے میں میرے دیر کیا ہے؟ بہتر ہوگا کہ برچا تیرا ہو, سر میرا ہو, ڈر میرے آقا کا ہو اور میں جا کر کہوں کہ میں حاضر ہو گئی ہوں. اس سے بڑی کیا سعادت ہو سکتی ہے؟ نعرہ تکبیر. مجھے اور کیا چاہیے؟ حضرت سمیہ کھڑی ہے, صحابہ کہتے ہیں کوئی گھبراہٹ نہیں, کسی طرح کی پریشانی نہیں. حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوان بیٹا حضور کی خدمت میں پہنچا اور جا کے کہنے لگا یا رسول اللہ ذرا تشریف تو لاؤ, میری بوڑھی اماں کا حال تو دیکھو. حضور تشریف لائے. کتنے بے کس اور مجبور ہوں گے اس وقت میں مسلمان کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا سمیہ کو بندھا ہوا تو آنکھ میں آنسو آ گئے اور فرمایا عمار اسی وقت دوڑ کے جاؤ, سمیہ کو جا کے بہشت کی بشارت سنا اور جا کر کے میں نبی کا سلام پہنچا. کیا خوش نصیب مائی ہے, آخری وقت میں تجھے پیغمبر کا سلام آ رہا ہے, شہنشاہ کائنات کا تجھے سلام ملا. اس لیے نہیں کہ تو بنگلے سے نکل رہی ہے, اس لیے نہیں کہ تو کوٹھی سے نکل رہی ہے, اس لیے نہیں کہ تو وزیر اعظم کی بیوی ہے, اس لیے نہیں کہ تو گورنروں کے خاندان سے ہے, اس لیے نہیں کہ تو دنیا میں بہت زیادہ حسین و جمیل ہے, بلکہ اس لیے کہ آقا کی غلامی کا پھندا تم نے وہ مضبوط ڈالا ہے کہ تم اپنی جان کا قیمہ تو بنوا سکتی ہو پر ایمان کے میدان سے پیچھے ہٹنے کے لیے قطعاً تیار نہیں. سمیہ کے بیٹے نے آ کر کے سلام پہنچایا, نبی کا پیغام اور بشارت دی تو مسکرا رہی ہیں. کافر حیران کھڑے ہیں. ہم تو کہتے تھے بڑھیا گھبرائے گی, یہ تھر تھر کانپنے والی, یہ ضعیفہ, یہ کمزور, یہ ناتواں, ہم نے تو سوچا تھا یہ پھر جائے گی تو اور بھی پھریں گے. ارے بوڑھی کا یہ حال ہے تو جوان کیا کریں گے؟ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل آرام سے کھڑی ہیں, بار بار چاروں طرف سے کافر ڈراوا دے رہے ہیں, ابھی ابھی تیرے ٹکڑے کر دیے جائیں گے, ابھی ابھی تجھے چیر دیا جائے گا, ابھی ابھی تجھے تیرا قیمہ بنا دیا جائے گا, ابھی تجھے یوں مارا جائے گا. سمیہ کہنے لگی بات ہی کوئی نہیں, میرے یہاں مرنے جینے کا فرق ختم ہو گیا. کیوں؟ اس لیے الفت میں برابر ہے, وفا ہو یا کہ جفا ہو, ہر چیزوں میں لذت ہے گر دل میں مزہ ہو. تم مجھے مرنے سے ڈرا رہے ہو, ارے یہ جو وقت گزر رہا ہے مجھے یہ شاک معلوم ہوتا ہے, جلدی کرو مجھے میرے محبوب سے ملا. یہ موت میرے لیے دروازہ بنے گا, میں اپنے پروردگار سے ملوں گی, میں اپنے کلمے کی شہادت دوں گی, میں اپنے مضبوط ایمان کا اظہار کروں گی. میرے یہاں گھبراہٹ کا نام و نشان نہیں اور مفت کا ڈراوا نہیں تھا. چنانچہ ابو جہل آگے بڑھا, ارے بڑھے پہ ترس نہ کھایا, کمزور ہے, عورت ہے, مائی ہے, ضعیف ہے, برچھا مارا, ادھر ادھر اونٹ دوڑا کر سمیہ کے ٹکڑے کر دیے گئے. مجال ہے جو ایمان میں ذرہ برابر بھی تزلزل آیا ہو یا گھبراہٹ آیا ہو, ارے ایمان ہو تو ایسا ہو, خدا کے قرآن کی عظمت ہو تو ایسی ہو. آج ہم
अपने आप को मुसलमान भी कहलाते हैं और जर्रा बराबर भी तकलीफ का तहम्मुल करने के लिए हम लोग तैयार नहीं। हजार वाकयात है सहाबा इकराम के, अरे जिन्होंने अल्लाह को अपनाया, मुजद्दद अल-फिसानी को गवालियार के जेल के किले के अंदर खुदा को पुकारना पड़ा और खुदावंद आलम के नाम की ज़रबे लगाई। अबू हनीफा का जनाजा जेल से निकला, अल्लामा इब्न तैमिया मरहूम का जनाजा दमिश्क की जेल के मीनारे से ऐलान होकर के बाहर आता है। कौन है जिसने मुसीबत ना सही? और तुम्हारे करीब की बात है, यह हिंदुस्तान का बादशाह जफर अंग्रेजों ने कैद कर लिया, कैद करके रंगून ले गए, हाथ पांव में बेड़ियां पड़ी हुई हैं। एक अंग्रेज अफसर ने आकर के कहा कि दोपहर के वक्त तुम्हारी दावत है। शाह जफर हैरान है, कहा मैं कैदी और कहा मेरी दावत, क्या बात है? कि नहीं नहीं, अंग्रेज गवर्नमेंट ने तुम्हारी दावत की है। अंग्रेज बड़ा बेईमान था, उसने जिस तरह की गोली कोई खाता दिखाई दिया वैसी गोली मारी। किसी को सर का लकब दे दिया, किसी को जायदाद और मुरब्बे और जागीरें दे दी, किसी को कुछ दिया, किसी को कुछ दिया, ताकि ये लोग इस्लाम और मुसलमानों से गद्दारी करते रहे। और शाबाश है उन मुसलमानों को भी, आज तक बाज लोग गद्दारी करते चले आते हैं और फिर कहते हैं जी हमसे बड़ा मुसलमान कोई नहीं। अच्छा, क्या निशानी है जी मुसलमानी की? कि देखो ना जी मेरा अब्बा सर था, सर, अंग्रेज का दिया हुआ लकब सर का था। ये नहीं कहा कि मेरा बाप नमाजी था, हाजी था, गाजी था, मुजाहिद था, अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम पे मर मिटने वाला था। कि नहीं नहीं, अंग्रेज के घोड़ों की लीद उठाया करता था, अंग्रेज के घोड़ों के खरखरे मारा करता था। ये जो तुम्हें बड़े बड़े आज भी तंग करते दिखाई दे और जिन्होंने हमारे मुल्क में 30 बरस हो गए तूफान मचा रखा है, ये सारे अंग्रेज के घोड़ों की लीद साफ करने वाले लोग हैं। मैं थोड़ा सा शहर से बाहर रहता हूं ना, अब देहात के लोग कहते हैं अरे काका हुण क्या थीगा, रेडू ते हर वेले बांग लगी रहती है, रेडियो ते हुण तो बांग खली है। 30 साल में कभी रेडियो पे अजान नहीं हुई। वो बदमाशी फैलाई रेडियो टेलीविजन के जरिए, वो कंजरपना फैलाया कि खुदा की जमीन भी पना पुकार उठी। कंजरियों बदमाश औरतों के गाने हर वक्त, बड़े खुश है, सुभान अल्लाह, बेगैरत बना दिया गया पूरी कौम को। अब पकड़ाना खुदा ने, अब खुदा को याद करते या अल्लाह तू ही है, तू ही मेहरबानी करेगा। हूं तो मैं ये कह रहा हूं कि मुसलमान अपने अंजाम से इस कदर बेखबर क्यों रहता है? उसे क्यों ये अकल नहीं कि मैं मर भी सकता हूं, ऊंच नीच भी हो सकती है? तो शाह जफर की दावत की अंग्रेज गवर्नमेंट ने और पैरों की बेड़ियां खोल दी और हाथ की हथकड़ी निकाल दी और कमरे में जाकर के बिठा दिया, हाथ धुलाए और इसके बाद बर्तन आने शुरू हुए। एक आया, 2 आए, 3 आए, या के बाद दीगरे 12 बर्तन आए जिनके ऊपर सरपोश ढके हुए थे। और आड़े से आड़े वक्त में, और यकीन असल में जब तक खुदा की जात पे यकीन कामिल ना हो, खुदा के कलाम पे यकीन कामिल कैसे आएगा? उसकी जात पे यकीन कामिल पैदा होना ये शर्त है, लाबुद्दी अमर है। सहाबा इकराम ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद पे यकीन किया, मुसीबतों तकलीफों परेशानियों की परवाह न की। तारीख में कोई ये साबित नहीं कर सकता कि कभी किसी सहाबी ने ये गिला किया हो, ये शिकवा किया हो कि ईमान की वजह से मुझ पे मुसीबतों के पहाड़ आ पड़े, मैंने बड़ी गलती की है, ईमान कबूल करके मैंने गलती की है। कोई सहाबी ये नहीं कहता, कभी नहीं किसी ने, चाहे उसकी अपनी जान पे पड़े और चाहे सहाबा को अपने बच्चों के कीमे अपनी आंखों से देखने पड़े, और चाहे सहाबा इकराम और सहाबियात ने अपने बच्चों को प्यासे और भूख के मारे अपनी गोद में इतनी इतनी जुबान बाहर निकाल कर तड़प कर एड़ियां रगड़ कर। दोस्तों अगर बयान पसंद आया तो इस बयान को लाइक कर दें और इस बयान पर एक प्यारा सा कमेंट कर दें और इसे आगे भी शेयर कर दें। इंशाल्लाह ऐसी बयानात आपके लिए लाता रहूंगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। आगे वीडियो बहुत जल्द मिलेंगे इंशाअल्लाह अज़ीम। जज़ाकुमुल्लाह खैर, फ़ी अमानिल्लाह।